जिंदगी की कदर करना। जिंदगी एक अनमोल नेमत है, वो नेमत जिसकी कदर हम अक्सर इस वक्त जानते हैं जब वो कमज़ोर पड़ जाए, खो जाए। जिंदगी बननी सिर्फ सांस लेना नहीं, बल्कि हर सुबह का नया आगाज़, हर लम्हा एक मौका, हर रिश्ता एक सरमाया और हर तजर्बा एक सबक। ख्यास मज़मून में हम जिंदगी की कदर करने की अहमियत, जिंदगी की कदर कम होने की वजूहात, जिंदगी की कदर बढ़ाने के अमली तरीक़े, मजहबी और इखलाकी नुक्ताए नज़र और रोज़मर्रा ज़िंदगी में उन उसूलों को अपनाने के अमली नमूने तफसील से देखेंगे। ज़िंदगी की कदर क्यों ज़रूरी है। ज़िंदगी की कदर करना इंसान को बावकार और ज़िम्मेदार बनाता है। जब हम अपनी ज़िंदगी की कदर जानते हैं तो हम अपने वक्त को ज़ाय नहीं होने देते, हर लम्हे को मानी देते हैं। हम अपने जिस्म और अक़ल की हिफाजत करते हैं और सेहत को अहमियत देते हैं। हम ताल्लुकात को संभालते हैं और दूसरों के साथ बेहतर सलूक इख्तियार करते हैं। हम अपने मकासद की तरफ मुतहर्रिक रहते हैं और मायूसी में डूबने के बजाय हल तलाश करते आओ हम इखलाकी और रूहानी कदरों की तरफ रुजू करते हैं और ज़िंदगी के हकीकी मकसद को समझने की कोशिश करते आओ। काबिल गौर बात यह है कि ज़िंदगी की कदर महज ज़ाती फ़ायदे तक महदूद नहीं। जब एक फ़र्द अपनी ज़िंदगी की अहमियत समझता है तो वो मुआशरे के लिए मुस्बत अमल का सबब बनता है, खिदमत, ताउन और हमदर्दी का फ़रोग़ होता है। ज़िंदगी की कदर कम क्यों हो जाती है। वजूहात कई अवामिल हैं जो इंसान की ज़िंदगी की कदर को मुतासिर करते हैं। एक, मादो लालच और दुनियावी मोटापा। जब ज़िंदगी का महवर सिर्फ दौलत, शोहरत, मादी सुकून बन जाए तो रूहानी और इखलाकी अक़दार नज़रअंदाज हो जाती हैं। ऐसी सूरत में इंसान अपने अंदरूनी सुकून को खो बैठता है और ज़िंदगी को कम अहम तसव्वुर करता है। 2, नफ्सियाती मसाइल और ज़हनी दबाव, डिप्रेशन, ज़ाती खुद एतमादी की कमी और दीगर नफ्सियाती मसाइल इंसान की खुद कदर को घटा देते हैं। जब कोई शख्स अपने आप को हक़ीर या नाकाम महसूस करे तो ज़िंदगी की कदर कम हो सकती है। 3, मुआशरती तकाबुली सोच, कंपैरिसन। दूसरों से मवाजना करना, खास तौर पर सोशल मीडिया के दौर में, इंसान को नाउमीद और कम कदर महसूस करवा सकता है। ये सोच के मैं इतना कामयाब नहीं, मेरे पास वो नहीं जो दूसरे के पास है, ज़िंदगी की अहमियत को घटा देती है। 4, नुकसान और तकालीफ, करीबी अफराद की मौत, तलाक, माशी बदहाली या जिस्मानी बीमारी जैसी सख्तियाँ इंसान को ज़िंदगी से मायूस कर देती हैं। ऐसे लम्हात में नूनगुना ज़िंदगी की कदर खोने का खतरा बढ़ जाता है। 5, रूहानी बेनियाजी। जब इंसान अपने खालिक से राब्ता कम कर देता है, इबादत, शुक्रगुजारी और शाकर कम हो जाते हैं तो ज़िंदगी का मकसद मुबहम महसूस होने लगता है। ज़िंदगी की कदर करने के अमली तरीक़े, ज़िंदगी की कदर करने के लिए नज़रियात के साथ अमली इक़दामात भी ज़रूरी हैं। ज़ैल में चंद काबिले अमल तरीक़े दिए जा रहे हैं। 1, वक्त की कदर करें। हर रोज़ का आगाज़ एक तोहफ़ा है। अपनी रोज़मर्रा मसरूफ़ियात में ऐसे औक़ात मुकर्रर करें जो ज़ाती तरक्की, इबादत और ख़ानदान के लिए हुई चवटी छोटे अहदाफ़ बनाएं और उन्हें पूरा करें। ये रवैया कामयाबी और ख़ुद एतमादी बढ़ाता है। 2, सेहत का ख्याल रखें। ज़िंदगी की कदर का पहला अमली कदम अपने जिस्म और ज़हन का ख्याल रखना है। मुतवाज़िन ग़िज़ा, मुनासिब नींद, रोज़ाना हल्की वर्जिश और ज़हनी आराम जैसे अमल ज़िंदगी को बामानी और मज़बूत बनाते हैं। 3, शुक्रगुजारी की आदत डालें। रोज़ाना शुक्र अदा करने से इंसान की नज़र ज़िंदगी की नेमतों पर मरकूज़ रहती है। छोटी छोटी चीज़ों के लिए शुक्रगुजारी, घर, ख़ानदान, सेहत इंसान के ज़हन को मुस्बत बनाती है और ज़िंदगी की कदर में इजाफ़ा करती है। 4, ताल्लुकात को मज़बूत करें। रिश्ते ज़िंदगी की रौनक हैं। वालिदैन, बहन भाई, शरकन हयात, दोस्त, उनके साथ मोहब्बत, इज़्ज़त और समझौते से भरपूर ताल्लुक़, रुके मुआफ़ करना, वक्त देना और साथ खड़े रहना ज़िंदगी को मानी देता है। 5, मकसद का तयन करें। ज़िंदगी को कदरमंद बनाने के लिए एक वाज़ेह मकसद ज़रूरी है। ये मकसद बड़ा या छोटा, दीनी या दुनियावी, दोनों नौइयत का हो सकता है, मगर मकसद इंसान को रहनुमाई और इस्तिकामत देता है। अपने हुनर, दिलचस्पी और अक़दार के मुताबिक मकसद चुनें और उसकी तरफ मुस्तकिल मेहनत करें। 6, दूसरों की खिदमत करें। खिदमत इंसानियत से जो खुशी मिलती है वो दुनियावी किसी भी कामयाबी से ज़्यादा पुरअसर होती है। दूसरों की मदद करें। ये वक्त इल्म, अमाली मदद की सूरत में हो सकती है। खिदमत का जज्बा इंसान के अंदर ज़िंदगी के हकीकी मफ़हूम को जगाता है। 7, सुकून क़ल्ब के अमल अपनाएं। मुराक़बा, ज़िक्र, नमाज कोई भी रूहानी मश्क जो आपकी रूह को सुकून दे, इसे अपनी रोज़मर्रा रूटीन में शामिल करें। ये आदतें ज़हनी दबाव कम करती हैं और ज़िंदगी की कदर को मज़बूत बनाती हैं। 8,
خود احتسابی اور ترقی ہر روز تھوڑا سا بہتر بننے کی کوشش کراپن غلطیوں کا جائزہ لیں معافی مانگیں اور مستقبل کے لیے بہتر منصوبہ بنائیں اس عمل سے انسان کو اپنی زندگی پر کنٹرول محسوس ہوتا ہے اور دال اعتمادی بڑھتی ہمذہب نقطۂ نظر اسلامی جھلک اسلام میں زندگی کو ایک مقدس امانت مانا گیا ہے قرآن و سنت میں بارہا انسان کو اپنی زندگی کی حفاظت شکر گزاری اور دوسروں کے حقوق کی ادائیگی کا حکم دیا گیا ہے چند اہم نکات زندگی کی حرمت جان کی حفاظت اور عزت کی اہمیت کو قرآن و احادیث میں بارہا اجاگر کیا گیا ہے کسی بھی ذرائع سے خود کو دوسروں کو نقصان پہنچانا جائز نہ شکر گزار اللہ کی باری تعالیٰ نے نعمتوں کے شکر کی تلقین کی ہے شکر گزار زندگی کی قدر کو بڑھا دیتی ہے اور دل کو مطمئن کرتی ہمقصدن زندگی اسلام میں دنیا آخرت دونوں کا توازن سکھایا گیا ہے دنیا میں اچھے اعمال اور آخرت کے لیے تیاری زندگی کا بنیادی مقصد ہے آزمائشیں اور صبر مشکلات کو آزمائش سمجھ کر صبر اختیار کرنا ایمان کی قوت بڑھاتا ہے اور زندگی کی حقیقت کو بہتر طور پر سمجھاتا ہے یہاں یہ بات اہم ہے کہ مذہبی رہنمائی زندگی کی قدر کو محض عقائد تک محدود نہیں کرتی بلکہ عملی زندگی میں امن خدمت اور عدل کا درس دیتی ہے روزمرہ مثالیں زندگی کی قدر کے عملی نمونے مثال ایک بیمار والد کا خیال ایک نوجوان جو اپنی نوکری میں مصروف رہتا تھا اپنے والد کی بیماری کے دوران وقت نکال کر ان کے پاس بیٹھا دوا کھلائی اسپتال کی ذمہ داریاں نبھائیں اور ان کے ساتھ گفتگو کی یہ جوانی کی قربانی والد کے لیے قیمتی ثابت ہوئی اور خود اس نے محسوس کیا کہ ایک لامتناہی خزانہ محبت اور احترام اس نے پایا ہے اس تجربے نے اسے سکھایا کہ زندگی کی اصل قدر رشتوں میں ہے نہ کہ محض پیسے میں مثال دو کسی کے لیے وقت دینا ایک مصروف خاتون نے اپنی پڑوسن کو جو کہ بیوہ تھی ہر ہفتے ملنے اور بازار سے ضروریات لے کر دینے کا فیصلہ کیا اس چھوٹی سی مواصلت نے دونوں کی زندگی میں خوشی لایا یہ ثابت کرتا ہے کہ چھوٹے اعمال بھی زندگی کو بڑا مقصد دے سکتے ہیں مسئلہ 3 خود کی نگہداشت ایک آدمی اپنی صحت کو نظر انداز کر رہا تھا دیر سے سونا غیر صحت بخش کھانا اور کوئی ورزش نہ کرنا جب اسے ایک ہارٹ اٹیک آیا تو اس نے زندگی کی قدر جاناس لے اپنی روزمرہ عادات بدل دیں ورزش کی اور وقت کو بہتر منصوبہ بندی کریں زندگی کی کیفیت بہتر ہوئی اور ہر دن کی قدر بڑھ گیا جوانوں کے لیے مشورے نوجوانی زندگی کا وہ مرحلہ ہے جب طرز عمل اور سوچ طے ہوتی ہے نوجوانوں کو زندگی کی قدر سکھانے کے لیے سادہ اہداف مقرر کریں تعلیمی جیم سمنی اور اخلاقی اہداف رکھیں مثالی افراد سے رہنمائی لیں والدین اساتذہ معزز بزرگ سے مشورہ حاصل کریں سوشل میڈیا کا محتاط استعمال وقت کا ضیاع روکنے کے لیے حدود مقرر کریں عملی تجربات کمیونٹی سروس رضاکارانہ کام اور ٹیم ورک سے خود اعتمادی بڑھتی ہے خود کی قدر سیکھیں خود کو جانیں اپنی خوبیوں اور کمزوریوں کو تسلیم کریں اور ان میں بہتری لازندگ کی قدر کا سماجی اثر جب فرد اپنی زندگی کی قدر سمجھ لیتا ہے تو وہ معاشرے میں مثبت تبدیلی کا باعث بنتا ہے ایسے لوگ معاشرتی ذمہ داریوں کو بہتر طریقے سے نبھاتے ہیں جرم اور ناانصافیوں کے خلاف کھڑے ہو زندگی کی قدر کرنا مقدمہ زندگی ایک عظیم نعمت ہے ایک ایسی نعمت جو بسا اوقات نظر انداز ہو جاتی ہے ہم روزمرہ کے کاموں میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ اس قیمتی تحفے کی قدر کرنا بھول جاتے ہیں اس مضمون میں ہم زندگی کی قدر کے معنی اس کی اہمیت زندگی کی قدر جاننے کے عملی طریقے اور اس کے نتیجے میں ملنے والے نفسیاتی اخلاقی اور سماجی فوائد پر تفصیل سے بات کریں گے مقصد یہ ہے کہ قارئین نہ صرف زندگی کی قدر سمجھیں بلکہ اسے اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بھی بنائیں زندگی کی حقیقت اور اس کی ناپائیداری زندگی مستقل ہے یہ ایک عارضی راستہ ہے پیدائش اور موت کے درمیان کا عرصہ محدود ہے یہی ناپائیداری ہمیں فکر و غور کی دعوت دیتی ہے کہ ہم اپنے وقت توانائی اور تعلقات کو کس طرح استعمال کریں جب انسان اس حقیقت سے واقف ہوتا ہے کہ ہر لمحہ قیمتی ہے تو اس کی ترجیحات بدل جاتی ہیں وہ فضولیات سے دور ہو کر معنی خیز کاموں کی طرف راغب ہوتا ہے زندگی کی قدر کے مان زندگی کی قدر سے اس کے زندہ رہنے تک محدود نہیں ہے بلکہ اس کا مطلب ہے ایک وقت کی قدر کرنے ہر لمحے کو ضائع نہ ہونے دینا 2
صحت کی قدر کرنا، جسم و جان کی حفاظت کو اولین اہمیت دینا۔ 3 رشتوں کی قدر کرنا، خاندان، دوستوں اور معاشرہ کے ساتھ خلوص و احترام۔ 4 موقعوں کی قدر کرنا، جو مواقع ملتے ہیں انہیں ضائع نہ کرنا۔ 5 روحانی قدر، اللہ تعالیٰ کے شکر و یاد کا اہتمام اور اخلاقی اصولوں پر عمل پیرا ہونا۔ تمام اجزاء مل کر کامل معنوں میں زندگی کی قدر کا تصور بناتے ہیں۔ زندگی کی قدر جاننے کے ذرائع: دینی تعلیمات، مختلف مذہبی اور اخلاقی تعلیمات زندگی کی قدر کرنے کی تاکید کرتی ہیں۔ اسلامی تعلیمات میں شکر گزاری، امتحانات میں صبر اور نعمتوں کی قدر کا بار بار ذکر ملتا ہے۔ یہ تعلیمات انسان کو یاد دلاتی ہیں کہ ہر چیز کا مالک اللہ ہے اور ہمیں اس کے عطا کردہ وسائل کا احسن استعمال کرنا چاہیے۔ تجربات، ذاتی تجربات، خصوصاً بیماری، نقصان یا کسی عزیز کی جدائی انسان کو زندگی کی قدر سکھاتے ہیں۔ جب کوئی شخص مشکل وقت سے گزرتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ معمولی سی صحت کا ایک چھوٹی ملاقات بھی کتنی قیمتی ہوتی ہے۔ ان تجربات سے سیکھ کر انسان اپنی ترجیحات بدل دیتا ہے۔ مشاہدہ اور مثالیں: ہمیں روزمرہ زندگی میں ایسے افراد نظر آتے ہیں جو محدود وسائل میں بھی خوش و خرم رہتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ دولت و آسائش کے باوجود ناخوش رہتے ہیں۔ ان مثالوں سے معلوم ہوتا ہے کہ زندگی کی قدر کا انحصار مادہ حالات پر نہیں بلکہ رویے اور شکر گزاری پر ہے۔ عملی طریقے جو زندگی کی قدر سکھاتے ہیں: 1 شکر گزاری کی مشق، گریٹیٹیوڈ، روزانہ کم از کم چند لمحات شکر ادا کرنے کے لیے وقف کر شکر گزار کے عملی طریقے: ہر روز 3 چیزیں لکھیں جن کے لیے آپ شکر گزار آؤ۔ صبح و شام مختصر دعا ذکر کرنے متحے کو دوسروں کے ساتھ بانٹیں یا وقت دے کر شکر کا اظہار کریں۔ شکر گزاری نہ صرف ذہنی سکون دیتی ہے بلکہ انسان کو خوش رہنے کی صلاحیت بھی دیتی ہے۔ 2 وقت کی منصوبہ بندی اور نظم: وقت وہ واحد وسیلہ ہے جو واپس نہیں آتا۔ زندگی کی قدر کرنے والے لوگ اپنے وقت کو منظم رکھتے ہیں۔ روزانہ کی ترجیحات طے کریں، اہم کام پہلے کریں، غیر ضروری مشغلے کم کریں، سوشل میڈیا کا معقول استعمال کریں، وقفہ اور آرام کے لیے وقت نکالیں۔ اوور ورک کرنے سے جسم و ذہن متاثر ہوتا ہے۔ 3 صحت کی حفاظت: صحت سب سے بڑی دولت ہے۔ جسمانی اور ذہنی صحت کی حفاظت کی خاطر متوازن غذا اور مناسب نیند کو ترجیح دیں۔ باقاعدہ ورزش کریں، جسم متحرک رہے گا تو ذہن بھی تازہ رہے گا۔ ذہنی صحت کے لیے مراقبہ، دعا کسی ہابی میں مشغول رہیں۔ 4 تعلقات کی مضبوطی: رشتے زندگی میں معنی اور سکون لاتے آؤ۔ رشتوں کی قدر کرنے کے عملی مراحل: عزیزوں کے ساتھ معیاری وقت گزاری، موبائل کو دور رکھ کر توجہ دے، اختلافات کو تحمل اور گفتگو سے حل کریں، شکایات کے بجائے شکر گزاری اور تعریف کا اظہار کریں۔ 5 مقصد اور معنی تلاش کریں: زندگی کی قدر محسوس کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس کوئی مقصد ہو۔ چھوٹے چھوٹے اہداف مقرر کریں، روزانہ، ہفتہ وار اور سالانہ رضاکارانہ خدمات دوسروں کی مدد کریں۔ یہ آپ کو مقصدیت کا احساس دیتی ہے۔ اپن صلاحیتوں کو پہچانیں اور انہیں بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ 6 تقلیل پسندی، سمپلسٹی: زندگی کی قدر سیکھنے میں سادہ رہن سہن کا بڑا حصہ ہے۔ جب انسان کم تر غیر ضروری چیزوں سے آزاد ہو جاتا ہے تو اس کے لیے اصل خوشی اور سکون واضح ہو جاتا ہے۔ زندگی کی قدر رکاوٹیں: کئی عوامل انسان کو زندگی کی قدر سمجھنے سے روک دیتے ہیں۔ 1 مادولت اور خواہشات: جب ہر کام دولت کے پیچھے چلا جائے تو اصل خوشی نظر نہیں آتی۔ موازنہ بازی، کمپیرسن: دوسروں کے معیار کے مطابق خود کو مقایسے کرنا ذہنی دباؤ پیدا کرتا ہے۔ 3 مصروفیت کا جنون: کامیابی کی دوڑ میں انسان اپنے اندر کے سکون کو قربان کر دیتا ہے۔ 4 ذہنی امراض اور دباؤ: ڈپریشن اینگزائٹی زندگی کے مزے لے سکتی ہیں اگر علاج نہ ہو۔ ان رکاوٹوں کا شعوری طور پر مقابلہ کرنا ضروری ہے ورنہ زندگی کی قدر سمجھنا ممکن ہوگا۔ زندگی کی قدر کے نفسیاتی و سماجی فوائد: زندگی کی قدر کرنے والے افراد میں عام طور پر درج ذیل خصوصیات دیکھی جاتی ہیں: زیادہ ذہنی سکون اور اطمینان، مضبوط تعلقات اور بہتر سماجی روابط، زیادہ شکر گزاری اور کم شک و بہتر جسمانی صحت اور توانائی۔ زندگی کو معنی کے طور پر دیکھنا جو کہ طویل مدتی خوشی کا سبب بنتا ہے۔ جب فرد زندگی کی قدر کو اپناتا ہے تو اس کی ذاتی فلاح کے ساتھ ساتھ معاشرہ بھی فائدہ اٹھاتا ہے کیونکہ وہ دوسروں کے لیے بھی مفید ثابت ہوتا ہے۔ عملی مسئلہ: 1 بیمار شخص کا تجربہ: ایک صحت مند انسان عام طور پر روزمرہ سہولتوں کو معمولی سمجھ لیتا ہے، مگر جب ہیلتھ کا مسئلہ آتا ہے تو وہ ہر سانس، ہر قدم کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ یہ تجربہ اکثر لوگوں کو زندگی کی نئی قدر سکھاتا ہے۔ 2 غربت میں خوش رہنے والے افراد:
بعض لوگ کم وسائل میں بھی خوش رہتے ہیں کیونکہ انہوں نے شکر گزاری اور تعلقات کو اہمیت دی ہوتی ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ دولت خوشی کی ضمانت نہیں۔ 3 کسی عزیز کی اچانک جدائی۔ جب کوئی اپنا انسان کھو دیتا ہے تو زندگی کی مختصر مدت اور تعلقات کی سنجیدگی واضح ہو جاتی ہے۔ اکثر لوگ اس طرح کے واقعے کے بعد اپنی زندگی میں تبدیلیاں لاتے ہیں۔ زیادہ وقت گھر کے ساتھ گزارنا، چھوٹی باتوں پر ناراضگی ترک کرنا وغیرہ زندگی کی قدر کو روزمرہ کا معمول بنانا۔ ایک عملی پلان۔ 1 ہر صبح 3 چیزیں لکھیں جن کے لیے اب شکر گزار ہیں۔ 2 ہفتے میں کم از کم ایک بار اپنے قیمتی لوگوں کے ساتھ معیاری وقت گزاریں۔ 3 ماہ میں 1 مہینہ کے لیے خود احتسابی اپنے مقاصد اور کارکردگی کا جائزہ لیں۔ 4 اپنے وقت کا ایک حصہ ایسی سرگرمیوں کے لیے مختص کریں جو آپ کو اندرونی سکون دے۔ مطالعہ، مراقبہ، عبادت۔ 5 صحت کے لیے ہفتے میں کم از کم 3 دن ہلکی ورزش کو معمول بنائیں۔ یہ معمولات آپ کو زندگی کی قدر کو مستقل بنانے میں مدد دیں گے۔ نوجوانوں اور بچوں کو زندگی کی قدر سکھانا۔ بچوں کو چھوٹی عمر سے زندگی کی قدر سکھانا نہایت ضروری ہے۔ انہیں شکر گزاری، باہمی تعاون اور ماحول کی حفاظت کے اسباق دیں۔ وقت کی پابندی اور چھوٹے اہداف طے کرنے کی عادت ڈالیں۔ مشاہدہ کرائیں کہ حقیقی خوشی کس طرح تعلقات اور خدمات میں لت ہے، نہ کہ محض چیزوں کی خریداری میں۔ نوجوانوں کو مقاصد کے حصول اور اندرونی ترقی کی طرف متوجہ کریں تاکہ وہ مادو لذتوں کے پیچھے نہ بھاگیں۔ خلاصہ اور نتیجہ: زندگی کی قدر کرنا ایک شعوری فیصلہ ہے۔ یہ کسی ایک دن میں نہیں ہوتا بلکہ عادتوں، ترجیحات اور روزمرہ کے فیصلوں کا نتیجہ ہوتا ہے۔ شکر گزاری، وقت کی قدر، صحت کی حفاظت، رشتوں کی پاسداری اور مقصدیت، یہی وہ ستون ہیں جن پر زندگی کی قدر کھڑی رہتی ہے۔ اگر ہم ان اصولوں پر عمل کریں تو نہ صرف ہماری ذاتی زندگی بہتر ہوگی بلکہ ہمارا خاندان اور معاشرہ بھی ترقی کرے گا۔ زندگی کا ہر لمحہ قیمتی ہے، آئیے اسے بے مقصد ضائع نہ کریں بلکہ شکر گزاری کے ساتھ ہر دن کو بھرپور طریقے سے دعائیہ کلمات۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں زندگی کی اصل قدر سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وہ علم، ہمت اور استقامت دے کہ ہم اپنی زندگی کو بہتر بنائیں اور دوسروں کے لیے بھی روشنی کا باعث بنیں۔ اگر آپ چاہیں تو میں اسی مضمون کو مزید مخاطبین کے حساب سے مختصر طویل کر سکتا ہوں، اشاریہ اور سرخیوں کے مطابق ترتیب دے سکتا ہوں، یا اسے PDF/Word ڈاکیومنٹ میں فراہم کر سکتا ہوں۔ زندگی ایک انمول تحفہ ہے جسے ہر فرد نے مختلف انداز میں پانا ہوتا ہے۔ زندگی کی قدر کرنا ایک ایسا جذبہ ہے جو انسان کو خود سے، دوسروں سے اور کائنات سے مربوط کرتا ہے۔ قدر کا مطلب صرف خزانے مادی چیزوں کی قدر نہیں بلکہ ہر سانس، ہر لمحہ، ہر تجربہ اور ہر رشتے کی اہمیت کو سمجھنا ہے۔ جب ہم زندگی کی قدر کرتے ہیں تو ہم اپنے افکار، اعمال اور تعلقات میں احتیاط اور محبت لے کر آتے ہیں۔ اس مضمون میں ہم زندگی کی قدر کرنے کے معنوں، اس کے لازمی عناصر، روزمرہ زندگی میں اس کی عملی مثالوں اور اس کی حفاظت و بقا کے طریقوں پر روشنی ڈالیں گے تاکہ قاری زندگی کو نئے سرے سے قدر کی نگاہ سے دیکھ سکے۔ قدردانی کا پہلا ستون شکر گزاری ہے۔ ہر صبح جب ہم آنکھ کھولتے ہیں تو ہمارے پاس ایک نیا موقع ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ چھوٹی چھوٹی نعمتوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں، صحت، خاندان، دوست، قدرتی جمال اور وقت۔ شکر گزار کا مطلب ہے ان چھوٹی بڑی چیزوں کو پہچان کر ان کے لیے دل سے شکر ادا کرنا۔ شکر گزار انسان کے اندر امن اور اطمینان پیدا کرتی ہے جو زندگی کی قدر کرنے میں بنیادی کردار ادا کرتا ہے۔ شکر گزار کی عملی شکلیں روزانہ کی چھوٹی عادات میں ظاہر ہوتی ہیں۔ صبح کی دعا، خاندان کے لیے وقت نکالنا، دوسروں کے اچھے کاموں کی تعریف کرنا اور مشکل حالات میں بھی شکر کے الفاظ ادا کرنا۔ دوسرا اہم پہلو صحت کی قدر ہے۔ جسمان، ذہنی اور روحانی صحت کے بغیر زندگی کی خوشیاں محدود رہ جاتی ہیں۔ ہم اپنی روزمرہ مصروفیات میں صحت کو پس پشت ڈال دیتے ہیں، مگر بیماری یا تکلیف کا سامنا ہونے پر ہی اس کی اہمیت واضح ہوتی ہے۔ صحت کی قدر کرنے کا مطلب ہے مناسب خوراک، ورزش، آرام اور وقت پر طبی معائنہ۔ صحت کا خیال رکھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ فکر و تشویش، تناؤ اور نفسیاتی مسائل کو نظر انداز کرنا زندگی کی قدر کو گھٹا دیتا ہے۔ صحت مند عادات اپنانے سے نہ صرف طویل عمر ممکن ہوتی ہے بلکہ ہر دن بہتر طریقے سے گزارنے کی صلاحیت بھی ملتی ہے۔ تیسرا پہلو وقت کی قدر ہے۔
वक्त वापस नहीं आता। जो लम्हे गुजर जाते हैं वो दोबारा नहीं मिलते। जिंदगी की कदर करने वाले लोग वक्त को ज़ाया नहीं करते, बल्कि इसे मनसूबा बंदी, तालीमी तरक्की, रिश्तों पर तवज्जो और अपनी रूहानी बेहतरी लगाते हैं। वक्त की कदर का ताल्लुक तरजीहात के सही तयन से होता है। कौन सी सरगर्मियाँ लंबी मुद्दत में मानी रखती हैं और कौन सी आर्जी खुशियों के लिए कीमती वक्त ज़ाया कर रही है। मसर वक्त की मनसूबा बंदी, गैर ज़रूरी मसरूफियात को कम करना और रोज़मर्रा की तरजीहात को वाज़े रखना ज़िंदगी को ज़्यादा बामकसद बनाता है। रिश्तों की कदर भी ज़िंदगी का अहम जुज़्व है। इंसान मुआशरती मखलूक है और ख़ानदानी, दोस्ताना और कम्युनिटी रिश्ते ज़िंदगी का मज़ा बढ़ाते हैं। जब हम अपने अजीज़ों के साथ वक्त गुजारते हैं, उनकी हिमायत करते हैं और उनकी कदर करते हैं तो हमारी जिंदगी में मानी और सुकून आता है। रिश्तों में एहतराम, ईमानदारी और इफ़हाम और तफ़हीम ज़रूरी हैं। उन खूबियों के ज़रिए ताल्लुकात मजबूत होते हैं और ज़िंदगी की कदर में इजाफा होता ही। रिश्तों की तामीर में इज़्ज़त, एतमाद और एक दूसरे की कुर्बानी शामिल होती है। ज़िंदगी की कदर का एक और रुख मकसदियत है। हर फर्द को अपनी ज़िंदगी का मकसद तलाश करना चाहिए, चाहे वो मजहबी, इखलाकी, पेशा वराना या ख़ानदानी जिम्मेदारियों से मुंसलिक हो। मकसद इंसान को राह देता है, इसके फैसलों को मानी बख्शता है और मुश्किलात में इस्तिकामत सिखाता है। जब इंसान के पास वाज़े मकसद होता है तो वो अपनी ज़िंदगी की कदर ज़्यादा बेहतर तरीके से कर पाता है, क्योंकि वो हर कदम को एक बड़े मकसद के तहत देखता है। मकसद के बगैर ज़िंदगी का सफ़र गैर यकीनी अधूरा महसूस होता है। मुश्किलात और मसाइल भी ज़िंदगी का हिस्सा हैं, मगर वो ज़िंदगी की कदर सिखाने में अहम किरदार अदा करते हैं। मुश्किलात इंसान को ताकत, तहम्मुल और सब्र सिखाती हैं। जब किसी मुश्किल का सामना करते हैं और उससे सीख कर आगे बढ़ते हैं तो हम जिंदगी के हर लम्हे की कदर जान पाते हैं। सब्र और शुक्र का इम्तिजाज इंसान को खुशहाली की तरफ ले जाता है। मुश्किलात के दौरान ईमान, हौसला और मुस्बत सोच बरकरार रखना तेजी से जिंदगी की कदर को बढ़ाता है। खुद एहतिसाबी और इस्लाह नफ्स भी जिंदगी की कदर में मदद देते हैं। इंसान जब अपने अमाल, ख्यालात और आदात पर नज़र रखता है तो वो गैर ज़रूरी रवायात और नुकसानदेह आदात को छोड़कर अपने वक्त और तवानाई को बेहतर इस्तेमाल करता ही। रोज़ाना की छोटी छोटी इस्लाहात मिलकर एक भरपूर ज़िंदगी की तश्कील करती। आओ अपने अंदर की खामियों पर काबू पाना और उन्हें बेहतर बनाना एक मुसलसल सफ़र है जो ज़िंदगी की कदर को बढ़ाता है। तालीम और मुताला भी ज़िंदगी की कदर बढ़ाते हैं। इल्म इंसान को नए इम्कानात, नए ख्यालात और नए मौक़े दिखाता है। जब हम नई चीज़ें सीखते हैं तो हमारे दिन बेहतर बन जाते हैं, क्योंकि इल्म से हमारे फैसले अक्लमंद और बामकसद हो जाते। बढ़िए आवलुम का हुसूल न सिर्फ मादी मेयार ज़िंदगी बेहतर करता है, बल्कि इखलाकी और रूहानी बसीरत भी देता है। मुताला से ज़हन कुशादा होता है और दुनिया को एक वसी नज़र से देखने की सलाहियत मिलती है। रूहानियत और ईमान की भी ज़िंदगी में ख़ास अहमियत है। बहुत से लोगों के लिए ज़िंदगी की असल कदर उसके मानवी पहलू में पोशीदा होती है। अल्लाह की इबादत, दुआ, नमाज और अमाल इंसान को एक अंदरूनी सुकून देते हैं जो दुनियावी कामयाबियों से मुख्तलिफ और ज़्यादा पायदार होता है। रूहानियत इंसान को इस बात की याद दिलाती है कि ज़िंदगी आर्जी है और हर अमल का हिसाब होगा। इस शऊर से इंसान अपनी ज़िंदगी की कदर बेहतर तरीके से कर सकता है। अमली रहनुमाई और रोज़मर्रा आदात ज़िंदगी की कदर करने के लिए रोज़ाना छोटे मगर मुस्तकिल कदम सबसे मुअस्सिर होते हैं। हर सुबह उठकर 5 मिनट सुकून से बैठकर शुक्र अदा करना, दिल के लिए नियत करना और अपनी तरजीहात लिख लेना आपके दिन को बामकसद बना देता है। एक शुक्रिया डायरी रखें जिसमें रोज़ाना 3 ऐसी चीज़ें लिखीं जिनके लिए आप शुक्रगुजार हैं। ये आदत महसूसात को मुस्बत करती है और ज़िंदगी की छोटी खुशियों को नुमायां करती है। सेहत के लिए रोज़ाना की वर्जिश, मुनासिब नींद और मुतवाज़िन खुराक लाजमी है। ये जिस्म और दिमाग दोनों को तंदुरुस्त रखते हैं। तकनीकी आलात का मुनज़्ज़म इस्तेमाल, कम्युनिकेशन की माकूल हुदूद और हकीकी रिश्तों को अहमियत देना भी रोज़मर्रा ज़िंदगी में वाज़े फ़र्क लाता है। सेहत और मुराक़बा, ज़हनी सुकून और इत्मीनान ज़िंदगी की कदर के मरकज़ में हैं। रोज़ाना चंद मिनट मुराक़बा और तनफ़्फ़ुस की मशक़ करने से तनाव कम होता है और ज़हनी सफाई आती है। अगर महसूस हो कि गम, अफ़सुर्दगी या चिड़चिड़ापन मामूल बन रहा है तो पेशा वराना मदद लेने से ना शर्माएं। थेरेपी या मुशावरत अक्सर ऐसे रास्ते खोल देती है जो अकेले हल नहीं होते। मुस्बत सोच की आदत अपनाना, मनफी सोचों को चैलेंज करना और खुद से मोहब्बत बरकरार रखना ज़रूरी है। अपने आप पर रहम करें और समझें कि हर किसी की ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते हैं, मगर उन्हें फौकियत देकर हम ज़िंदगी की कदर बढ़ा सकते हैं। रिश्तों को संभालने के तरीके
अपने रिश्तों में वक्त देना, सच्चाई और शफाफियत से बातचीत करना और मुआफ़ी का जज्बा रखना इंतहाई ज़रूरी है। अक्सर तनाज़ात गलत फहमियों और कम बातचीत की वजह से जन्म लेते आवाज़ें सुनने वाला बने। दूसरे के जज्बात को समझने की कोशिश करें और अपनी राय देने से पहले उनकी बात मुकम्मल सुनें। छोटी छोटी खुशियों और कामयाबियों को मनाएं। तोहफे या प्यार भरे अल्फाज देना ना बेबिल। जब हम दूसरों की कदर करते हैं तो वो भी हमारी कदर करते हैं और हमारी जिंदगी में सुकून और मुआवनत बढ़ती है। रिश्तों में बर्दाश्त, एहतराम और कुर्बानी जिंदगी को नई मनवियत देती। आओ मकसद और पेशा वराना जिंदगी। काम सिर्फ रोजी कमाने का जरिया नहीं बल्कि एक ऐसा मैदान है जहां हम अपनी सलाहियतों का मुस्बत इस्तेमाल करके दूसरों की जिंदगी बदल सकते हैं। कोशिश करें कि आपका काम आपकी कदर और अखलाकियात के मुताबिक हो। अगर मौजूदा पेशा आपकी रूहानी या अखलाकी अक़दार के खिलाफ है तो तब्दीली के बारे में सोचने में देर न करें। अपनी महारतें बढ़ाएं, नए कोर्सेज करें और अपने पेशे में ऐसे रास्ते तलाश करें जहां आप दूसरों के लिए फ़ायदेमंद साबित हों। इससे न सिर्फ नफ्सियाती सुकून मिलेगा बल्कि आपकी ज़िंदगी में मकसदियत का अंसर भी मजबूत होगा। मुआशरे और फितरत के साथ जिम्मेदारी। जिंदगी की कदर करने का मतलब ये भी है कि हम इस दुनिया की हिफाजत करें जहां हमारी जिंदगी चलती है। माहौलियाती आलूदगी, फुजला का गलत इस्तेमाल और कुदरती वसाइल का बेदर्दी से इस्तेमाल अगली नस्लों के लिए मुश्किलात पैदा करता है। छोटे छोटे कदम जैसे प्लास्टिक का कम इस्तेमाल, पानी की बचत, दरख्त लगाना और माहौल दोस्त आदात अपनाना एक वसी तब्दीली का हिस्सा बन सकते। आवाज़ तरह मुआशरती खिदमात, ज़रूरतमंदों की मदद, रज़ाकाराना काम और कम्युनिटी में ताउन हमें ये एहसास दिलाते हैं कि हमारी ज़िंदगी दूसरों के लिए भी कीमती है। एक मुख्तसर हक़ाइक़। एक दफ़ा एक बूढ़ा इंसान अपने गांव के बाहर दरख्त के नीचे बैठा करता था। लोग आकर इसे अजीब समझते क्योंकि वो अक्सर खामोश रहता। एक दिन एक नौजवान ने पूछा, अब यहाँ रोज़ बैठते क्यों? बूढ़े ने जवाब दिया, मैं उन पत्तों की सरसराहट, हवा की खुशबू और सूरज की ताजगी में जिंदगी की कदर सीखता हूँ। नौजवान ने हंसते हुए कहा कि ये सब तो मामूली बातें हैं, मगर चंद साल बाद इसी नौजवान को तेजी से जिंदगी की कीमती हकीकत का एहसास हुआ। जब इसका एक अजीज बीमार पड़ गया तो इसे पता चला कि वक्त और सेहत जैसी चीजें कितना अहम थीं जिन्हें वो पहले नजरअंदाज करता था। इसने सीखा कि जिंदगी की कदर छोटी छोटी चीजों में पिन्हा होती है। इस्लामी नुक्ताए नजर से जिंदगी की कदर। दीनी तालीमात में जिंदगी को इंतहाई अहमियत दी गई है। कुरान और हदीस में हर इंसान की इज्जत, जान और वक्त की अहमियत बारहा बयान हुई है। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानी करामत, इंसाफ और रहम की कदर सिखाई। दीन हमें ये सिखाता है कि जिंदगी महज ज़ाती खुशी का नाम नहीं बल्कि एक इम्तिहान है जिसमें नेक अमाल, खिदमत, इंसानियत और अल्लाह की रज़ा का हुसूल बुनियादी मकसद है। इसी तनाजुर में जिंदगी की कदर करना यह है कि हम अपने अमाल को बेहतर बनाएं और हर लम्हे को अल्लाह के करीब रहने के लिए इस्तेमाल करें। 33 दिन का अमली चैलेंज। आप अगर वाकई जिंदगी की कदर महसूस करना चाहते हैं तो खुद को एक थोड़े अरसे के लिए चैलेंज करें। मसलन 30 दिन का चैलेंज बनाएं। रोजाना शुक्र की एक चीज लिखी। हफ्ते में 3 दिन कम अज कम 30 मिनट वॉक वर्जिश करें। हर रोज किसी एक फर्द के लिए अच्छा अमल करें, किसी की मदद करें, तारीफ करें। रोजाना 1 घंटा अपने पसंदीदा इल्म हुनर की मश्क में गुजारी और हफ्ते में 1 दिन तकनीकी आलात को बंद करके अपने खानदान के साथ वक्त गुजारी। ये छोटे इक़दामात आदात में तब्दील होकर जिंदगी की हकीकी कदर सिखा देते हैं। आम रुकावटें और उनका हल। जिंदगी की कदर के रास्ते में कई रुकावटें आ सकती हैं। मसरूफियात का बहाव, मादियत परस्ती, खुद गर्जी और मायूसी। उनका हल ये है कि हम अपनी तरजीहात का जायजा लें और वो सरगर्मियां छोड़ दें जो हमें अंदर से खाली करती हों। सोशल मीडिया का हद से ज्यादा इस्तेमाल इंसान को हकीकी ताल्लुकात और असल लम्हात से दूर कर देता है। इसलिए वक़्ता फ़ौक़ता डिजिटल डिटॉक्स कर अपनी अर्द गिर्द मुस्बत लोगों का हल्का बनाएं जो आपकी तरक्की में मदद करें और मनफी सोचों से बचामाविस के वक्त छोटे छोटे मकासद मुकर्रर करें और उनको हासिल करके एतमाद बढ़ाएं। जिंदगी की कदर के फ़वाइद। जब हम जिंदगी की कदर करना सीख लेते हैं तो इसके मुताद्दिद फ़ायदे नजर आते हैं। अंदरूनी सुकून, बेहतर ज़हनी सेहत, मजबूत रिश्ते, सेहतमंद जिस्म, वाज़े मकसद और ज़्यादा मुस्बत समाजी असरास के साथ इंसान ज़्यादा शुक्रगुजार बनता है, छोटी कामयाबियों में खुशी ढूंढ लेता है, मुश्किलात में उम्मीद और हौसला बरकरार रखता है। ये फ़वाइद न सिर्फ फ़र्द की ज़ाती ज़िंदगी को बेहतर करते हैं बल्कि इसके ख़ानदान और मुआशरे पर भी मुस्बत असर डालती हैं, क्योंकि एक खुश और
बामकसद इंसान अपने अतराफ के लोगों को भी मुतहर्रिक और मददगार बनाता है। फौरी चेक लिस्ट, रोजमर्रा के लिए हर सुबह एक शुक्र का उसूल अपनाएं। 2 दिन में कम अज कम 30 मिनट जिस्मानी हरकत करें। 3 है वे रोज किसी के साथ एक मानी खेज गुफ्तगू करें। 4 हर हफ्ते एक अच्छा अमल करें। 5 सोने से पहले अपने दिन का जायजा लें और 2 मुस्बत चीजें नोट करें। उन छोटे मगर मुअस्सिर इक़दामात से आप जिंदगी की कदर को अमली तौर पर बढ़ सकते। आखिर में अल्लाह से दुआ है कि वो हमें हर लम्हे की कदर का शऊर दे, हमें शुक्रगुजार बनाए और हमारे अमाल को कबूल फरमाए। याद रखें कि जिंदगी एक मुख्तसर मगर कीमती सफर है। अब जो मोहब्बत, इल्म और खिदमत बांटते हैं वो न सिर्फ आपकी ज़ाती तस्कीन का बाइस बनती है बल्कि आने वाली नस्लों के लिए भी रोशनी का सबब बनती है। आज से एक वादा करें कि अब हर दिन जिंदगी की कदर का एक अमल करेंगे, चाहे वो किसी की मदद हो, किसी की तारीफ। अपने आप के लिए एक मुस्बत कदम, छोटे कदमों का मजमुआ ही बड़ी तब्दीली का बाइस बनता है। आपकी जिंदगी की कदर आपके अमाल, आपके ताल्लुकात और आपके दिल की हालत से ज़ाती होती है। आए हम सब मिलकर ऐसी जिंदगी गुजारें जो खुद भी काबिल कदर हो और दूसरों के लिए मशल रा बने।